बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूँ आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे एक तो जो दुबई में गठजोड़ हुआ उस पर, और दूसरा IMF से मुआहदा, और तीसरा आम इंतखाबात का जो है वो बिगल बज चुका है। सबसे पहले बात करते हैं कि जो दुबई में जो इन्होंने गठजोड़ किया है उसकी नाकामी है जो नज़र आ रही है। उसमें नाकामी के बाद चूँकि मियाँ साहब चाह रहे हैं कि हमें हुकूमत मिले, आइंदा वज़ीर आज़म हमारा हो, जरदारी साहब चाहते हैं हमारा हो, फजल रहमान साहब के अपने पाँव ऊँट की खातिर, पाव गोश्त की खातिर ऊँट ज़िबा करना चाह रहे हैं। इसी तरह हर बंदा अपने पाव गोश्त की खातिर जो है ना वो ऊँट ज़िबा करने के चक्कर में है, जिसकी वजह से ये मामला डेडलॉक का शिकार है और अभी तक डेडलॉक ही है। बल्कि यहाँ तक आ रहा है कि अब फैसला साज ही फैसला करेंगे कि क्या होगा इलेक्शन के बाद, किसकी हुकूमत बनेगी। लेकिन इसके नतीजे में ये हुआ है कि इमरान खान चूँकि ऐसा सवार है इनके कंधों पर कि इमरान खान से ये छुटकारा हासिल करना चाह रहे हैं और छुटकारा इनको मिल नहीं रहा, क्योंकि इमरान खान साहब जो हैं वो अवाम में मकबूलियत उनकी बढ़ती जा रही है बजाय कम होने के। जितने ये इक़दाम करते हैं उससे ज़्यादा मकबूलियत बढ़ती जा रही है। और इसी वाले से नवाज शरीफ साहब ने जो है वो दुबई में क़याम बढ़ा दिया है, बढ़ाने का फ़ैसला किया है। और ज़राए के मुताबिक साबिक़ वज़ीर आज़म जो हैं वो अहम मुलाकातें भी करेंगे, शेड्यूल है उनकी, और दुबई में वो मज़ीद एक हफ़्ता क़याम करेंगे। अब आप देख लें कि इमरान खान कैसे इन पर जो सवार हैं और कैसे ये 14 जमातें तिगनी का नाच नाच रही हैं। लेकिन इनको जो प्लान करते हैं वो आवाम के आगे जाके बेबस हो जाते हैं, क्योंकि आवाम में इनका कोई प्लान जो है वो कामयाब होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि आवाम के लिए ये कर कुछ नहीं रहे। ये आपके सामने एक मिसाल है कि IMF का जो मुआहदा है, पेट्रोलियम लेवी की 55 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर चली गई है। ये इनकी सूरत हाल है। और इन्होंने ऐसे, जो इमरान खान करता था तो मुल्क गिर गया जी, मुल्क जंगल में फंस गया IMF के, अब ये हुकूमत कर रही है तो जनाब बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये तो एक मुनाफिकाना और दोगला मेयार है हमारा और हमारे दानश्वरों का। बहुत सारे दानश्वर जब इमरान खान की हुकूमत में आप देख लें उनके ट्वीट्स, उनके TV टॉक्स पे वो यही कहते थे, जनाब IMF के चुंगल में फंस गया पाकिस्तान, ये है वो है। और आज पाकिस्तान जो है वो IMF के से जो कर्जा मिला है वो खुशखबरी है। सबसे पहले तो ये दौरा मेयार है। और पेट्रोल की कम कीमतें होने का आवाम को कोई फ़ायदा नहीं अभी तक हुआ, क्योंकि खान साहब के दौर में 100 से ऊपर थी और इस टाइम $70 फ़ी बैरल तकरीबन ज़्यादा जो है वो कीमत है। लेकिन यहाँ पर आवाम को कोई रिलीफ नहीं दिया गया, बल्कि आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोल की कीमतें तो बरकरार हैं, लेकिन 7.5 रुपये डीज़ल महंगा कर दिया गया है। और मौलाना के होने का तो कोई फ़ायदा ना हुआ हुकूमत में अगर डीज़ल ही महंगा होना था। और आप अंदाज़ा करें कि लेवी में फ़ी लीटर 5 रुपये का इजाफ़ा किया गया है, क्योंकि IMF की अब हमने शराइत माननी है। अब कौम तैयार हो जाए कि कौम में से भी वो जो गरीब आदमी है, जो मिडिल क्लास है और लोअर मिडिल क्लास है और गरीब आदमी है, उसके अलावा जो अपर क्लास है उनको तो फ़र्क ही नहीं पड़ता ना, ये क्या कर रहे हैं, ये जो मर्ज़ी करते रहे, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उनके पास माशाल्लाह बहुत कुछ है। और उसकी वजह से देखें आइंदा आने वाले दिनों में ये क्या करते जा रहे हैं। और ये अब इसलिए कोशिश करेंगे कि जब वक्त से पहले ये असम्बली तोड़ें, और ताकि 90 रोज़ वो भी मिलें, और उस दौरान इमरान खान साहब को जो है वो किसी न किसी तरीके से ठिकाने लगाया जाए। इसीलिए इन्होंने सियासी तौर पर किस तरह उनको मैनेज करना है, क्योंकि ये पहले जो ये खेलते थे खेल, वो यही खेलते थे, अब तुम्हारी बारी, अब हमारी बारी। अब तुम्हारी हमारी बारी भी जो दुबई में है वो फ्लॉप हो गई है जाके। वो जरदारी साहब ने कहा हुकूमत तो आपकी है, लेकिन ये हुकूमत वो समझते हैं जिसमें मियाँ साहब होंगे वज़ीर आज़म। अब मियाँ साहब ये तो नहीं मानने के लिए तैयार ना कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है तो हमारी हुकूमत है, लेकिन जब फ़ायदे लेने की बारी आती है तो फिर इनकी हुकूमत है, क्योंकि फ़ायदे तो इन्होंने सारे ले लिए हैं, आपके सामने है। लेकिन बहरहाल इनका मामला जो है वो अब इलेक्शन की तरफ जा रहा है, क्योंकि ज़राए बता रहे हैं कि IMF की शराइत में मुस्तहकम सियासी इस्तेहकाम चाहिए और मुस्तहकम हुकूमत चाहिए।
اب اگر یہ چوچو کا مربع حکومت بناتا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ اگلی ڈیل IMF سے ایسے کی جا سکتی ہے، کیونکہ چوچو کا مربع تو جو ہے پہلے بھی موجود ہی ہے۔ یہاں پر ایک مقبول حکومت کی ضرورت ہے جسے عوامی حمایت حاصل ہو اور عوام کو معلوم ہو اور وہ مشکل فیصلے کرے اور ریفارمز لائے، پھر جا کے یہ معاملہ بنتا نظر آتا ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں کہ عام انتخابات 2023 کے لیے الیکشن کمیشن نے انتخابی نشانات الاٹ کرنے کے لیے درخواستیں طلب کر لی ہیں۔ اب الیکشن کمیشن کو بھی ہوش آ گیا ہے، وہ بھی اب آگے نظر آئیں گے، کیونکہ اب مجبوری بن گئی ہے الیکشن کروانا مجبوری ہے، کیونکہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ IMF کی شرائط میں سے یہ بھی شرائط ہے کہ آپ الیکشن کروائیں ٹائم پر اور جمہوری نظام کو جو ہے وہ چلائیں، اس وجہ سے۔ لیکن بہرحال بات یہ ہے کہ یہاں پر اب پاکستان کے عوام کی بات تو اس طرح نہیں مانی گئی، چلیں کسی کی تو مانی لیکن ماننی پڑی۔ یہ ہمارا عجیب سا المیہ ہے کہ ہم اپنے ملک کے فیصلے اپنی عوام کی بجائے باہر سے کرواتے ہیں، ان کی بات مانتے ہیں، کیونکہ ہم نے تو کھانا پینا اور حکومت کرنے کے لیے پاکستان میں آنا ہے، اور پھر حکومت جب نہیں ہوگی اور آپ دیکھیں گے جب جو ان میں سے لوگ حکومت میں نہیں ہوں گے، جو پارٹیاں، وہ آپ کو منظر عام پر نظر نہیں آئیں گی، وہ آپ کو سیر و تفریح کرتے باہر نظر آئیں گے، وہ مشکل حالات میں ملک میں موجود نہیں ہوں گے جب نئی حکومت کا قیام آئے گا۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے ہیں تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی اور جماعت حکومت بنا جائے۔ انہوں نے اتنا مضبوط کر دیا ہے، عمران خان صاحب کی حمایت اتنی زیادہ پبلک میں ہے، اتنا زیادہ بیانیہ مضبوط ہو چکا کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اور سیاسی جماعتیں، انہوں نے کہا کہ جی الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتیں مختص شدہ انتخابی نشان کے لیے درخواستیں جمع کرائیں۔ درخواستیں پارٹی سربراہ کے دستخط کے ساتھ 19 جولائی تک دی جا سکتی ہیں، اور الیکشن کمیشن نے درخواست کے ساتھ انتخابی نشانات کی ترجیحی لسٹ بھی قائم منسلک کی جائے۔ ہر درخواست پر پارٹی سربراہ کے دستخط ہونا ضروری ہے، اور ہر درخواست پر سیاسی جماعت کے ہیڈ آفس کا پتہ ہونا بھی ضروری ہے۔ باقی ان کی جو وہی قواعد و ضوابط ہیں وہ ہے، لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ کوشش کریں گے کہ تحریک انصاف سے بلے کا یہ والا نشان بھی کسی طریقے سے چھینا جائے، اور کوشش کی جائے گی کہ تحریک انصاف کسی نہ کسی طریقے سے الیکشن سے باہر رکھا جائے۔ اگر تحریک انصاف کو نہ رکھ سکے تو کم از کم عمران خان صاحب کو الیکشن سے باہر رکھا جائے، کیونکہ یہ سب آپ کو نظر آ رہا ہے گٹھ جوڑ، لیکن ابھی تک ان کے پلان ناکام ہوئے ہیں عمران خان کو باہر رکھنے کے حوالے سے، انتخابی معاملات میں سے یا عوام میں سے ان کی مقبولیت نکالنے کے لیے، اور یہ بڑا ان کے لیے مشکل ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو کر رہے ہیں یہ اپنی ذات کی خاطر کر رہے ہیں، اور جو عمران خان کی موومنٹ ہے وہ جو ان کا بیانیہ ہے وہ ہے حقیقی آزادی کا بیانیہ، وہ ہے رول آف لا کا بیانیہ کہ قانون سب کے لیے ایک برابر ہو۔ تو انہوں نے تو ملک میں قانون ہی ختم کر دیا گیا نا، ایک قسم کا قانون نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہمارا آئین کہتا تھا کہ انتخابات ہونے چاہیے، وہ آپ نے دیکھ لیا KPK اور پنجاب میں آئین کے مخالف ہوا، اور اب یہ ویسے ہی انہوں نے اختیار جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو دے دیا کہ ڈیٹ بھی وہی فائنل کریں گے۔ عجیب سا اس ملک کو جو ہے نا انہوں نے جان میں رکھا ہوا، اور اسی وجہ سے آج ملک معاشی دلدل میں پھنسا پڑا ہے۔ اور انہوں نے وہاں سے جو ذرائع کا کہنا ہے کہ میاں صاحب معیشت کے لیے جو ہے نا دبئی میں قیام کیا ہے، معیشت کے لیے جناب پاکستان میں قیام کرے نا، پھر آپ کو پتہ چلے، لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ یہ پاکستان کے لیے آپ سب کچھ کر رہے ہیں۔ لیکن بہرحال ملک مشکل صورتحال میں ہے، جو IMF کی شرائط مانی ہے اس سے غریب عوام کے اب کڑاکے نکلنے جا رہے ہیں۔ پہلا جھٹکا آپ نے دیکھ لیا ہے ڈیزل کی صورت میں، آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئیں گے کہ کتنے سارے اور جھٹکے لگتے ہیں۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔